बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद। और जैसे कि अब सियासी सूरत हाल हम देख रहे हैं मुल्क की, और इसी तरह दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि सैलाबी सूरत हाल से हमारा मुल्क की नंबरदाज़मा होने की कोशिशें कर रहा है। क्या ये कोशिशें अब भी जारी हैं? क्या इमदादी कार्रवाइयाँ होती हुई नजर आ रही हैं? उसके ऊपर गुफ्तगू का सिलसिला भी रहेगा। ऐसे में दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि पाक भारत के मामला जहाँ सियासी तौर पर तलखियाँ उरूज पर हैं, वहीं मुतनाज़ बयानात सामने आने लगे हैं। ऐसे में पाक भारत मैच भी अब एक तवज्जो का मरकज बना हुआ। ऐसे में दूसरी जानिब ताल्लुकात की बात करें तो सऊदी अरब और पाकिस्तान के बेहतर होते हुए ताल्लुकात, और इसके साथ साथ स्ट्रेटेजिक दिफाई ताउन के हवाले से भी ये सिलसिला, जिसमें हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान एक भरपूर सलाहियत रखने वाला मुल्क और ताकतवर मुल्क होने की हैसियत से इस वक्त पूरी दुनिया में तवज्जो का मरकज बना हुआ है। वहीं दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि पुतिन की नाकामी, वहीं ट्विटर के ऊपर होने वाले तबसरे, और ऐसे में बानिए इस वक्त पीटीआई जो कि इमरान खान जो कि जेल में इस वक्त मौजूद है, उनके हवाले से भी शदीद गुफ्तो शुनूद होनी शुरू हो गई है। क्या ये गुफ्तो शुनूद सिर्फ और सिर्फ महज बातों तक है? क्या सियासी तौर पर हम ये देख रहे हैं कि क्या कोई जेल से निकलने के इम्कानात सामने आ रहे हैं? क्या पीछे बैकडोर पे कोई काम हो रहा है? क्या मुज़ाकरात का कोई सिलसिला जारी रहेगा? ऐसे में ट्वीट भी वायरल हो रहे हैं। कौन हैंडल्स हैं? किस तरीके से ये तमाम तर चीजें जो हैं वो मंजर आम पर अब आनी शुरू हुई हैं। ऐसे में हम देख रहे हैं कि बड़ी नरमी का मुजाहरा किया जा रहा है। ऐसे में सियासी मैदान में क्या पीटीआई की कमी अब लोगों को महसूस हो रही है? क्या अवाम तक पीटीआई की कमी, या इस वक्त जो हुक्मरान या सियासी नुमाइंदे इस वक्त मौजूद है, क्या वो भी पीटीआई के बगैर नामुकम्मल होते हुए नजर आएंगे? इस पर खुसूसी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आते हैं हमारे से जुड़े रहें, देखते हैं हमारा प्रोग्राम जिसका नाम है इनसाइड द न्यूज़। वेलकम बैक टू द शो। जैसे कि प्रोग्राम में हम आज तवील गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। वहीं ताल्लुकात पे बात करेंगे, इंटरनेशनल लेवल पे किस तरीके से हम इस वक्त ताल्लुकात देख रहे हैं दूसरे ममालिक के साथ। ऐसे में सियासी मैदान में किस तरीके से सरगर्मियां हो रही हैं, और ऐसे में सैलाबी सूरत हाल है, तो क्या ये सियासी सरगर्मियां पॉइंट स्कोरिंग का सिलसिला रुकेगा? इसके ऊपर खुसूसी गुफ्तगू का सिलसिला रहेगा। इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुकी हैं मारिया इकबाल तराना, जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से। सबसे पहले वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम मारिया इकबाल साहबा, कैसी हैं आप? जी वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी टू योर शो। ओके मारिया इकबाल साहबा, तमाम तो सूरत हाल हम सबके सामने है, आपकी भी बड़ी गहरी नजर है, खास करके सूबा सिंध की बात करें, पंजाब की, तो ऐसे में हम देख रहे हैं कि इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है, लेकिन वहीं पर पाक भारत टाकरा और इसके साथ साथ पाक भारत के जो सियासी तौर पे और इसके साथ साथ जो ताल्लुकात है वो अब भी हमें नागुज़ीर नजर आ रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में आप इन तमाम सूरत हाल को किस तरीके से देखती हैं? जी सबसे पहली तो बात ये है कि जी नेचुरल डिजास्टर्स तो पाकिस्तान में चल रहे हैं। उसका एक और रीज़न है, ज़ाहिर है, वो क्लाइमेट चेंज भी है, भारत की तरफ से छोड़े जाने वाला पानी भी है, हमारी भी कुछ अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव नाअहलियाँ भी हैं। मगर एट द सेम टाइम अगर देखा जाए तो पाक भारत की जब आप बात करते हैं तो जैसे लगता है कि भारत ना अभी तक गुस्सा भूला नहीं है, और जितना वो पहले हमारे खिलाफ लॉबिंग कर रहे थे और इतने सालों से एक प्रोपेगेंडा इंटरनेशनली भी चल रहा था जो कि पूरी दुनिया उनकी बात मान रही थी। मतलब डोंट गेट मी रॉन्ग, बट हमारा वो वाला पलड़ा इतना भारी नहीं था। 7 मई के बाद जो शिकस्त भारत ने खाई है, उसके बाद जो पाकिस्तान का पलड़ा भारी हुआ है, उसके बाद तो जो भारत की हालत है वो देखने वाली है। आप यकीन मानिए कि इस वक्त जितने भी फोरम्स हैं जहां पे भी इंटरनेशनली नेशनली जाने का मौका मिलता है या इस तरह से पार्टिसिपेशन होती है, वहां पर ये जो गमो गुस्सा है ना, ये मोदी सरकार से लेके उनकी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं वहां से बहुत नीचे आम आवाम में भी आ गया है। हालांकि भारतीय अवाम का रवैया पहला इतना वो नहीं होता था अपनी गवर्नमेंट के साथ साथ में, मगर अब लग रहा है कि मोदी साहब ने ना आरएसएस ट्रेनिंग दे के ना दिल्ली और मुंबई की भी वो एलीट पढ़ी लिखी क्लास को एक तरह से मोल्ड कर लिया है। तो ये बड़ा एक डिप्रेसिंग सिचुएशन है एट द मोमेंट। और जैसे कि हमने देखा क्रिकेट के मैदान में भी अभी पिछले दिनों जो कि बड़ा एक वाकया पेश आया, और उसके बाद जिस तरह से आईसीसी भी इन्वॉल्व हुआ, रेफरी भी की तरफ से भी एक माफी आई। मतलब ये सारी वो चीजें कि पाकिस्तान का और पाकिस्तानी अवाम आए सैल्यूट माए जो प्लेयर्स हैं उनको कि वो तहजीब याफ्ता लोग हैं। ऑल दो भारतीय इस वक्त जो खिलाड़ी हैं उनमें से बहुत सारे उनकी जो उम्रें हैं वो उनसे बहुत ज्यादा डबल है। हमारे तो शायद 20 साल के बेचारे छोटे बच्चे खेल रहे हैं, उनके 40-45 साल के जो लोग खेल रहे थे। बड़ी अफसोसनाक बात है कि वो इतने सिविलाइज नहीं है। ठीक है, अब जो भारत का जो मोदी का भारत है वो तो ना उतना डेमोक्रेटिक रहा है ना कोई सिविलाइज्ड रहा है। तो पाकिस्तानी क्रिकेटर्स हैव एक्चुअली प्रूव्ड कि जीते या हारें मगर तहजीब का दामन नहीं छोड़ा उन्होंने। बहुत आला इखलाक का मुजाहिरा किया,
اور بات یہ ہے کہ جو کرکٹ کے میدان ہوتے ہیں وہ کھیلنے کے لیے ہوتے ہیں، وہ اس طرح کی سیاست کے لیے نہیں ہوتے ہیں، کوئی گریوینسز، گرجز، مورننگ، گریف ان کے لیے نہیں ہوتے ہیں۔ ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اچھے طریقے سے اپنی اسپورٹس مین اسپرٹ شو کریں، اپنے ملک کا نام روشن کریں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ اپنے عوام کو، اپنے فینس کو انٹرٹین کریں۔ تو جہاں پر میرے خیال ہے کہ بھارتیوں نے اپنی طرف سے یہ جو جیسٹر دکھایا تھا اس میں ہمارا کچھ گیا نہیں ہے، I'm sorry to say گیا ہے۔ اب ہار جیت تو لگی رہتی ہے کھیل میں، مگر اس وقت جو انسیولائزڈ نیشن اور بہت بد تہذیبی کا جو مظاہرہ ہے وہ بھارتی کرکٹ ٹیم کی طرف سے ہوا ہے، تو میرا خیال ہے کہ یہ ان کو بڑا مہنگا پڑے گا فیوچر کے لیے۔ تاریخ میں یہ چیز لکھی جائے گی، بار بار دہرائی جائے گی، اور ابھی ان کو شاید اس چیز کا اتنا اندازہ نہیں ہے، مگر میرا نہیں خیال ہے کہ اس چیز کو اتنی جلدی جو ہے نا وہ کام ڈاؤن کرے گی یا دنیا اس چیز کو بھولے گی۔ ٹھیک ہے، اچھا دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب سیلابی صورتحال نظر آ رہی ہے، ایسے میں ہم نے دیکھا کہ سیاسی میدان بنا دیا گیا، ایک کھیل کا میدان تھا، سیولائزیشن کی اگر بات کریں جس طریقے سے آپ نے اس کو ایکسپلین تو کر دیا، بہت اچھی طریقے سے کیا ہے۔ دوسری جانب یہ بتائیں ہمیں کہ سیلابی صورتحال اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمیں نمرد آزما بھی ہونا ہے، ایسے میں پیپلز پارٹی کی جانب سے جو تیاریاں کی جا رہی ہیں تو کیا تسلی بخش ہے؟ کیونکہ عوام کا ایک اپنا تاثر ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی جو تیاریاں نظر آتی ہیں ویسا گراؤنڈ ریالٹی پہ نظر نہیں آتا، آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ نہیں دیکھیں، یہ بار بار جو ہے نا لیم بلیم گیم کھیلنا یہ بڑی ایک عجیب سی بات ہے۔ ظاہر ہے پاکستان اس وقت وہ جو اپنے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے بھی اس چیز سے دوچار ہوا، اور بات یہ ہے کہ صرف پیپلز پارٹی کی یا سندھ گورنمنٹ کی بات نہیں ہے، یہ تو شروع ہوا ہمالیہ کے پہاڑوں سے، کشمیر کے پہاڑوں سے، اور پھر اس کے بعد جیسے جیسے بڑھتا گیا پنجاب کی طرف آتا گیا، اور جو پانی تھا وہ بھارت کی طرف سے چھوڑا گیا۔ اور بہت ساری ایسی چیزیں، میرا نہیں خیال ہے کہ صرف اس وقت ہم سندھ گورنمنٹ کی بات کریں، ہر پاکستان از ٹرائنگ دیئر بیسٹ۔ ہمارے اس وقت پاکستان از اے ویری ہیپننگ پلیس ایٹ دا مومنٹ، ٹو بی ویری آنیسٹ۔ اگر آپ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے دیکھیں، ہمارے جیو اسٹریٹجک پوزیشن کی طرف سے دیکھیں، ہمارے جو ریجنل پالیٹکس ہے اس کی طرف سے دیکھیں، انٹرنیشنلی جو ہم اس وقت ڈیفینس جو ہے کانٹریکٹ سائن کر رہے ہیں، پھر اس کے علاوہ ہمارا کرکٹ کا یہ جو ہوا ہے، وہ ایٹ دا مومنٹ بہت ساری چیزیں نیشنلی اینڈ انٹرنیشنلی چل رہی ہیں۔ تو آئی وش ایوری ون کہ ہمیں امید ہے اپنی گورنمنٹ سے کہ وہ بالکل اس طرح کا کام کریں گے کہ جو پاکستان کے لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہوگا۔ اس کے اوپر کوششیں بھی جاری ہیں۔ آئی ایم شیور کہ ایوری ٹائم سم تھنگ ہیپنس وی لرن فرام دیم، وی میک اسٹریٹجیز، وی میک پالیسیز، اینڈ ایگزیکیوٹ کرنے کی بھی ان کو کوشش کرتے ہیں۔ اس میں تھوڑی ساری چیز جو مجھے کبھی نظر آتی ہے وہ یہ چیز بھی نظر آتی ہے اپنے عام عوام کا رویہ بھی۔ ہمیں نا اس کنٹری کو اون کرنے کی بڑی سخت ضرورت ہے، جو کیونکہ آن گراؤنڈ جو ریئلٹی ایز اے پولیٹیکل پرسن جو مجھے افسوسناک چیز نظر آتی ہے دیکھنے میں، وہ میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گی کہ مجھے جو نظر آتی ہے، جو کہ ایز اے نیشن کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ یہ فیل نہ کر دے ہمیں، وہ ایک عام انسان کا رویہ بھی نظر آتا ہے، کیونکہ ہم نے نا اس ملک کو کہیں نہ کہیں اون کرنا چھوڑ دیا۔ اگر گھر کے باہر نالیاں بھی بلاک ہوں گی نا تو وہ میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کا انتظار کریں گے کہ گورنمنٹ آئے گی صاف کرے گی۔ تھوڑا ساری چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ میرے خیال سے سویلائزڈ جو نیشن سے بار بار کہتے ہیں نا، وہ کچھ تھوڑا سا اپنا بھی ہلتی جلتی ہیں، تو ہر چیز گورنمنٹ بھی نہیں ڈال دیتی ہے۔ گورنمنٹ بڑی بیچاری کوشش بھی کرتی ہے بنانے کے لیے، بڑے بڑے پارٹس بنائے، اب اس میں سے جھولے اور وہ لوہے کا سامان اگر باقی چیزیں اور ڈھکن بار بار اٹھا لیے جائیں، اس کے چوری کر لیے جائیں، تو یہ بار بار چیزیں جو ہے نا وہ اسٹیبلش نہیں ہوتی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس کے لیے ہمیں تھوڑی ساری ایز اے سویلائزڈ سٹیزن آف پاکستان تھوڑی ان چیزوں کی رسپانسبلٹی لینا ہمیں بڑی سخت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، اچھا ایک موقف ہمارے پاس سامنے آ رہا تھا جس وقت یہ نئی گورنمنٹ ہمارے پاس ڈیولپ ہونے لگی، تو ایسے میں کہا جا رہا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے گا۔ ابھی ہم جو صورتحال کرنٹلی دیکھتے ہیں جس میں وزیر اعظم شہباز شریف کا والہانہ استقبال کیا جاتا ہے سعودی عرب میں، سعودی عرب کی بڑی بڑی بلند و بالا عمارتوں پر پاکستانی پرچم کا لہرانا، وہاں پر ان کے اپنے ہی جو دھن ہے یا ان کی اپنے ہی جو ایک ثقافتی رقص ہے اس کی صورت میں پاکستان کے نام کا بار بار استعمال ہونا، ایک پاکستان کے لیے بڑی ایک میں کہوں گا کہ ہسٹری میں یہ بات دیکھی جائے گی کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا جو استقبال کیا گیا وہ بہت ہی والہانہ شاندار شاہی استقبال تھا۔ ایسے میں جیو اسٹریٹجک معاملات دیکھیں جس میں کہا گیا کہ جی یو ای کے جتنے بھی معاملات ہیں، اگر کسی قسم کی کوئی جنگ کے معاملات ہوتے ہیں یا کسی قسم کی کوئی دفاعی قوت کا استعمال کیا گیا تو دونوں ملکوں پہ مشترکہ طور پہ یہ چیز لاگو ہوگی۔ میں کس طریقے سے دیکھتی ہیں صورتحال کو کہ
सिर्फ इस्लामी ममालिक में अभी हमारे साथ यूएई और इसके साथ साथ जो है वो हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब, और सऊदी अरब के साथ साथ हम देख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान मिलकर भरपूर तरीके से एक ताकत होने का मंजर पेश कर रहा है। एक जानिब कतरी हुकूमत का मामला आपके सामने है कि पिछले कुछ एक हफ्ते कबल हमने देखा कि एक जो है वो इसराइल की जानिब से हमला भी किया गया था। ऐसे में ये जो तमाम तर सूरत हाल है, इसमें आप किस तरीके से देखते हैं, ये इत्तेहाद जरूरी है? देखिए जी, ये तो बड़ी, आज वैसे मैं आपको बताऊं कि गुड न्यूज़ है और ये हजम भी नहीं हो रही है हमारे बहुत सारे इर्द गिर्द के लोगों को। और इस वक्त सबसे ज्यादा जो सफ़े मातम बचा है वो हमारे पड़ोसी मुल्क में बचा हुआ है। यकीन कीजिए कि जब जरदारी साहब का जैसे कि ट्रिप था टू चाइना, अभी वही बात है कि हम तो बिलीव करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हमारे रीजन के अंदर सबसे पहले जो है ना वो हमारे टाइज बड़े स्ट्रांग होने चाहिए, हमारे नेबर्स के साथ होने चाहिए। और हमेशा उसमें पीपल्स पार्टी ने अपना एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है, चाहे वो भुट्टो साहब हों, चाहे बेनजीर साहिबा हों, चाहे जरदारी साहब हों। और बिलावल साहब ने भी इसमें अपना जो है लोहा मनवाया है। अभी जो सऊदी अरब में जाके मियां शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने जो MBS के साथ मुलाकात थी, वहां पे डिफेंस के जो साइन हुआ, MOU साइन हुए, फिर उसके अलावा कतर का, तो ये ग्रेट न्यूज फॉर पाकिस्तान एक्चुअली। और हम इस चीज को बड़े अच्छे तरीके से देखते हैं कि आइंदा आने वाले टाइम में बहुत अरसे से, क्योंकि इन चीजों का इंतजार था कि कब ये जो मुस्लिम उम्मा है इस चीज को मद्देनजर रखते हुए कि पाकिस्तान का हमेशा अपने आप को बचाने के लिए और बाकी भी जो मुस्लिम ममालिक हैं उनकी फलाह बहबूद के लिए हमेशा एक रोल प्ले किया है, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस के थ्रू हो, चाहे कोई और कॉन्वॉय हो, जो पीस कॉन्वॉयज हों, उनके अंदर, और डिप्लोमेटिकली भी हमेशा कोशिश की है कि मुसलमान मुल्कों का उसमें पार्टिसिपेशन होनी चाहिए। OIC के इजलास अटेंड किए, उनको पूरा एंटरटेन किया, उनके अंदर पूरी अपनी एक फीडबैक दी, हमेशा अपना रोल प्ले करते हुए नजर आए। तो ये वक्त था कि जब पैलेस्टाइन के मसले को भी अब 2 साल होने वाले हैं, जहाँ पे वहां पर जेनोसाइड जो चल रहा है, अनफॉर्चुनेटली अक्टूबर 7 को उसको 2 साल हो जाएंगे। और वो इस वक्त मेरा ख्याल है कि पूरी दुनिया के ऊपर एक इम्पैक्ट ये भी है कि अगर 2 सालों से पैलेस्टाइन का जेनोसाइड नहीं रुका और आहिस्ता आहिस्ता यही चीज जो है इसराइल अगर आगे लेकर बढ़ता है तमाम ममालिक की तरफ, तो दुनिया ने देख लिया। दुनिया को साथ में ही के बाद ना पाकिस्तान एक अलग से मुल्क की एक जो स्ट्रॉन्ग स्टैंडिंग पोजीशन है वो क्लियर हो गई है, और रेस्ट ऑफ द मुस्लिम उम्मा की जो है ना वो एक पोजीशन जो है ना वो क्लियर हो गई। सो पाकिस्तान इज ऑन वन साइड एक्चुअली, रेस्ट ऑफ द मुस्लिम उम्मा इज ऑन वन साइड। सो दे हैव रियलाइज्ड एक्चुअली, देर आया दुरुस्त आया, कि भाई पाकिस्तान जो भी होगा, कल कोई ऐसी बात होती है, कुछ होता है, पाकिस्तान के अंदर इतनी दम है और पाकिस्तान मॉरली और एथिकली हमेशा अपने मुसलमान मुल्कों जो के बहन भाई हैं, उनकी हुकूमतें हैं, उनके लिए अपना रोल प्ले करता रहेगा और खड़ा रहेगा। और बड़ा क्लियर स्टांस है पाकिस्तान का इस वक्त। देखिए हमारे जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब हैं, उनका जो अभी पिछले अरसे में जो दौरे रहे यूरोप के अंदर भी, और फिर उसके अलावा वक्तन फवक्तन वो कोशिश करते रहे कि जो मुस्लिम मुल्क हैं, गल्फ स्टेट्स हैं, एमिरेट्स हैं, इनके साथ एक जो डायलॉग है वो हमेशा उसमें एंगेज रहें। तो मेरा ख्याल है कि इस टाइम के ऊपर ना सिर्फ हमारी जो हुकूमतें हैं, हमारी जो फौजी सिपा सलार हैं, हम उनकी भी एफर्ट्स को सलाम करते हैं कि उन्होंने इस जंग में भारत के साथ जो अपना एक लोहा मनवाया है, उसकी वजह से हमारी गवर्नमेंट्स की, पाकिस्तान की आवाम की का मोरल बहुत हाई हुआ है। ये बड़ी अच्छी, इंशाल्लाह वी विश देम वेरी गुड लक। यही कर सकते हैं कि इस वक्त में एक उम्मीद रख सकते हैं, जहाँ पे और बहुत से पाकिस्तान के अंदर क्राइसिस रहे, प्रॉब्लम्स रहे, हम वॉर ऑन टेररिज्म का इतना अरसा शिकार रहे। तो इस तरह की जो चीजें हैं वो हमारे लिए उसको पॉजिटिव लेना चाहिए, उसको गुड न्यूज के तौर पर लेना चाहिए और वेलकम करना चाहिए अपॉर्चुनिटीज को। आई थिंक दिस इज अ अपॉर्चुनिटी टू ओपन एवेन्यूज फॉर पाकिस्तान। तो ये ठीक है। दूसरी जानब हम देख रहे हैं OIC के इजलास के लिए सबसे फख्र वाली बात जो पूरे पाकिस्तानियों के लिए थी वो ये थी कि जब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया गया या उनका इंट्रोडक्शन करवाया गया, तो सबसे पहले एटॉमिक पावर कंट्री का नाम लिया गया, एटॉमिक पावर के नाम से। तो ये सबसे बड़ी, मैं कहता हूं कि काबिले एक तारीफ, या हम ऐसे कहें कि पूरी दुनिया के अंदर हिस्ट्री में ये नाम हमारे साथ मंसूब किया गया, ये बहुत अच्छी बात है। दूसरी जानब हम देखते हैं कि PTI का रवैया अब भी, क्योंकि सियासी जमातों का जो ताल्लुक है वो भी हम देखते हैं कि इससे जुड़ा हुआ है, क्योंकि जब
पी टी आई की हुकूमत खत्म हुई और उसके बाद हम सिर्फ एक ही तासुर देखते थे जो पी टी आई जमात की जानिब से दिया जाता था कि जी मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा, ये सामने उठकर नहीं आएगा, हमारे कर्जे ज्यादा हैं, हमें कोई भी मुल्क अपने साथ बिठाना नहीं चाहता, पाकिस्तान तन्हा हो जाएगा। इन तमाम जो कमेंट्स हैं, इसको आप किस तरीके से देखती हैं? देखिए जी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक पुरानी जमात है और जो दिहाइयों के हिसाब से उसकी स्ट्रगल थी वो हमारे तक जो है वो थर्ड फोर्थ जनरेशन तक ट्रांसफर हुई है। और उसमें हमने हमेशा एक चीज देखी कि आपके नेशनल इंटरेस्ट जो है मस्ट ऑलवेज कम फर्स्ट। ठीक है, आपको कोई मुल्क क्या कह रहा है, कहाँ से आप क्या ले रहे हैं, फीडबैक ले रहे हैं, आप तरह तरह के लोग इकट्ठे करके पॉलिटिकल पार्टीज में और फिर उसके बाद पाकिस्तान की अहम पोजीशनों पे बैठा दें, तो ये एक बड़ी अनफॉर्चुनेट सिचुएशन हो जाती है। पाकिस्तान में उन्हीं लोगों को इजाजत होनी चाहिए पाकिस्तान की अहम ओहदों पे बैठने की कि जिन्होंने पाकिस्तान में जिंदगी गुजारी होती है, जो कि अवामी हैं, जो कि लोगों के दरमियान में रहते हैं, पाकिस्तान के मामलात को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। अनफॉर्चुनेटली पीटीआई गवर्नमेंट जो थी वो हाईजैक्ड गवर्नमेंट थी, आई मस्ट से, क्योंकि जो उनकी टाइम के अंदर जो पाकिस्तान के लिए फैसले किए भी जाते थे वो एक आम बंदे को भी समझ आते थे कि एक्चुअली ये पाकिस्तान के लिए फैसला नहीं, पाकिस्तान की आवाम के हक में नहीं है। देखिए, लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं, आप रोज उनको शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी साहब की या किसी की भी कोई कहानी सुनाए, जो एक्चुअली आवाम वो सुनना चाहती है जो आवाम के इंटरेस्ट में हो। पीटीआई के दौर में बहुत कम अनफॉर्चुनेटली ऐसी पॉलिसीज या कोई ऐसी स्ट्रैटेजी या प्लानिंग या कोई ऐसी चीज, इन्वेस्टमेंट, मेगा इन्वेस्टमेंट, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट हमें देखने में आई हो जो कि पाकिस्तानी आवाम के फायदे में हो। तो वो जब कुछ कहते हैं ना कि आप कुछ कर नहीं सकते तो आप सिर्फ बोल सकते हैं, तो मेरा ख्याल है कि वो उस पोजीशन में नहीं थे कुछ करने के लिए कि उनमें शायद उस तरह की अहलियत नहीं थी। तो हर वक्त जो एक इंतशार में एंगेज रखना, नेगेटिविटी में और अफरा तफरी में एंगेज रखना हर वक्त आवाम को, तो ये सब हमने पीटीआई के उस दौर में 2018 से लेके 2022 तक देखा। एंड दैट वाज वेरी अनफॉर्चुनेट एरा ऑफ पाकिस्तान एक्चुअली, बिकॉज व्हेन वी स्टार्टेड बैक इन 2008 पीपल्स पार्टी जब गवर्नमेंट जब इलेक्शन जीती थी, उसके बाद नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई थी, तो हम इस चीज को बड़ा एक्सपेक्ट कर रहे थे एज अ डेमोक्रेटिक पर्सन एंड बैकग्राउंड एंड कमिंग फ्रॉम द पार्टी। हमने इसको बड़ा अच्छा वेलकम किया था कि अब ये एक रीत रवायत चल पड़ी है और बड़े अच्छे तरीके से होगी, डेमोक्रेसी जैसे ही प्रिवेल होगी, हमारी मुआशी जो थोड़ा सारा इस्तेहकाम आएगा मुल्क के अंदर, फिर उसके अलावा इंटरनेशनल इन्वेस्टर आएंगे। तो अनफॉर्चुनेटली 2018 के बाद हर वक्त वही वाला इंतजार, हर वक्त मज़ाहमती सियासत करना, सड़कों पे निकल जाना, हालांकि आप खुद हुकूमत का हिस्सा है मगर आपको चलिए, ये तो खैर जमहूरी एक इक़्तिदार है, जमहूरी तौर पे एक मुल्क है, तो वहाँ चले एहतजाज तो बनता है, लेकिन एहतजाज का भी एक कहते हैं ना कि एक लिमिट्स होती है, उस लिमिट्स को अगर आप क्रॉस करेंगे तो डेफिनेटली फिर आपके ऊपर भी मुकदमात होंगे, आपके ऊपर भी जो है वो सजाओं के मामलात होंगे। एहतजाज करनी है आपने, हुकूमत से बाहर भी आप एहतजाज करते थे, हर वक्त की एक अफरा तफरी थी जो कि आम आवाम को समझ नहीं आ रहा था। आम आवाम के जहनों में हर वक्त की एक अफरा तफरी जो थी वो उनको जहनी मरीज बना रही थी, क्योंकि हर बंदे को अपनी अपनी पढ़ने लगे। अभी जब गवर्नमेंट्स में स्टेबिलिटी आती है वो आपको आम आवाम के रवैये में भी नजर आती है, क्योंकि आम आवाम भी कहने लगती है कि चलो कोई नहीं, कि अपॉर्चुनिटीज आ रही हैं, चाहे वो आपके पास किस। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। मारिया इकबाल तराना साहबा हमारे साथ इस वक्त मौजूद थी, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक था और उनका यही कहना था कि पीटीआई की जमात एक एजेंडे को थ्रू डेफिनेटली लाई गई, क्योंकि हमें मुल्क में कुछ काम होता हुआ नजर नहीं आया है, नेशनल इंटरेस्ट हमें नजर नहीं आया है। इस वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक पर जाएंगे, ब्रेक से वापस आते हैं, हमारे से जुड़े रहें, देखते हैं हमारा प्रोग्राम जिसका नाम इनसाइड द न्यूज़। वेलकम बैक टू द शो। जैसे कि प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं आज खास करके मुल्क पाकिस्तान के ताल्लुकात जो कि हम देख रहे हैं बैरूनी ममालिक के साथ किस तरीके से नजर आ रहे हैं, स्ट्रैटेजिक पोजीशन किस तरीके से नजर आ रही है। ऐसे में इस वक्त सैलाबी सूरत हाल है जिसे नंबरदाजमा के लिए भी होने के लिए भी हम इस वक्त देख रहे हैं कि सहूलतों का एक जानिब फुकदान तो नजर आता है, लेकिन ऐसे में क्या क्या काम किए जाने इसके ऊपर गुफ्तगू का सिलसिला जारी। इस वक्त हमें ज्वाइन किए आसिफ बाजवा साहब ने, मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है। सबसे पहले वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में आसिफ बाजवा साहब को। अस्सलाम वालेकुम सर। जी आसिफ बाजवा साहब, कल का एक दिन हम समझते हैं कि पूरे पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी हिस्ट्री का दिन है। अरब ममालिक में पाकिस्तान का जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इस्तकबाल किया गया, ऐसे में हम देखते हैं कि जी शानदार तरीके से मुल्क पाकिस्तान का झंडा जो है वो बुलंद करके इमारतों पे लगाया गया सऊदी अरब में। किस तरीके से इस तमाम तर मुलाकात को देखते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने मुझे इनवाइट किया, वक्त दिया, आपका बहुत शुक्रिया।
اور یہ جو آپ نے انٹرو میں جو بات کی ہے کوشچن میں، یہ بڑا آج کا برننگ جو ایشو ہے وہ یہی ہے کہ آج پاکستان جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ سفارتی سطح پہ کہاں پہ کھڑا ہے۔ بات یہ ہے کہ جب سے میاں شہباز شریف صاحب نے اس گورنمنٹ کا چارج لیا ہے بینگ پرائم منسٹر آف پاکستان، اس وقت سے لے کے انہوں نے اور ان کی ٹیم نے سخت محنت کی ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو ایشو ہے اسرائیل کا، اس کو پوری دنیا سالو کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن وہ سالو ہونے کی طرف نہیں جا رہا۔ میں یہ سمجھتا ہوں، بڑا کرٹیسائز بھی کیا گیا اس بات کو کہ جی یہ انہوں نے 57 جو مسلم ممالک ہیں، انہوں نے ایک کانفرنس کی ہے، ایک اجلاس کیا ہے، لیکن اس کا رزلٹ کیا ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس جگہ پہ، اس جہاں پہ قطر میں یہ جو کانفرنس ہوئی ہے، اس میں سب سے زیادہ سٹرانگ موقف اسحاق ڈار صاحب کا اور پاکستان کے پرائم منسٹر کا ہی رہا ہے، اور انہوں نے جو بات وہاں پہ کی اور جو سائیڈ لائن پہ انہوں نے شاہ سلمان سے جو وہاں کے ہیں ان سے اور دیگر سے جو باتیں ہوئیں، ان کا رزلٹ اب سامنے آ گیا ہے کہ اب سعودی عرب اور دیگر جو ممالک ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے صرف اور صرف امریکہ پہ، انگلینڈ پہ یا جو رشیا کے ساتھ ہے ان کے ساتھ ہم نے تعاون نہیں کرنا، ان کے اوپر صرف نظریں نہیں جما کے رکھنی۔ ہمارے پاس بھی ایک سپر پاور ہے، ہمارے پاس بھی ایک اٹامک پاور ہے جس کے اوپر ہم نے انحصار کرنا ہے، اور انہوں نے اس بات کا اظہار کر دیا کل جو ایک شاندار لمحات تھے، جو ایک شاندار میٹنگ ہوئی، جس طریقے سے پرائم منسٹر کا فضاؤں میں استقبال کیا گیا اور ہمارے چیف آف آرمی سٹاف کا استقبال کیا گیا، ہماری گورنمنٹ کا استقبال کیا گیا، دیگر وزراء تھے، اور کل جو وہاں پہ معاہدہ سائن ہوا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کا دشمن سعودی عرب کا دشمن اور سعودی عرب کا دشمن پاکستان کا دشمن۔ سعودی عرب کا جو انہوں نے کہا کہ ہماری اور آپ کی جو ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ یہ جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں، ان کو ہم ایک نئی جوہت دے رہے ہیں، نئے کنٹریکٹ سائن کیے گئے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کو ساری دنیا نے دیکھ لیا کہ انہوں نے انڈیا کے ساتھ کیا کیا، پاکستان کی افواج نے، پاکستان کی عوام نے، پاکستان کی گورنمنٹ نے، پاکستان کی کیبنٹ نے کیا کیا، اور اس وجہ سے آج پاکستان جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ اب پاکستان کے اوپر کئی قسم کے پریشر بھی آئیں گے۔ اب پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے اس کو ایک نئے طریقے سے ہینڈل کرنا پڑے گا۔ آج جو لوگ زبانی کہتے تھے کہ مسلم امہ کا فلاں لیڈر ہے، کبھی انڈونیشیا کو کہتے تھے، کبھی ٹرکی کو کہتے تھے، کبھی کسی ملک کو کہتے تھے، آج دنیا میں یہ ثابت ہوا ہے کہ 57 ممالک نے پاکستان کو جو اسلامی امہ ہے اس کا لیڈر چن لیا ہے، اور پاکستان کی گورنمنٹ، پاکستان کے پرائم منسٹر، پاکستان کی کیبنٹ، پاکستان کے عوام، پاکستان کے چیف آف آرمی سٹاف وہ اس قابل ہیں کہ وہ لیڈ کر سکیں 57 ممالک کو۔ دراصل یہ پوری دنیا کو یہ کل کا میسج چلا گیا ہے۔ پاکستان میں بھی خوشی کی لہر ہے، سعودی عرب میں بھی خوشی کی لہر ہے، لیکن جو ہمارے دشمن ہیں، انڈیا ہے، افغانستان ہے، اور سب سے بڑھ کر اسرائیل جو ہے، ان کو سانپ سونگ گیا ہے، اور وہ جو لوگ ہیں ان کی سوچ پہ ان کے اوپر اوس پڑ گئی ہے کہ یہ کیا ہوا کہ سعودی عرب نے پاکستان کے ساتھ ایک بہت بڑا معاہدہ کیا ہے جو ایک سنگ میل ثابت ہوگا، اور آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک خوش قسمت معاہدہ ہوا ہے جس کی وجہ سے پاکستان کی گورنمنٹ کا اور بینگ نیشن، بینگ اے کنٹری، ہمارا ایک وقار بلند ہوا ہے۔ یہ ہمارے لیے قابل فخر لمحات۔ ٹھیک، اچھا ایک جانب آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جی بیرونی سطح پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب بین الاقوامی سطح کے اوپر پاکستان کا نام جو ہے وہ خاص کر کے اچھے طریقے سے نظر آ رہا ہے، لیکن اندرونی معاملات یا اندرونی طور پہ دیکھیں تو عوام تک جو سہولتیں پرووائڈ کی جانی ہیں وہ نظر نہیں آ رہی ہیں۔ ابھی بھی ایک عام عوام جو ہے وہ خاص کر کے سیلابی صورتحال سے ابھی بھی دو چار ہے، متاثر ہوا ہے۔ کیا کوئی اقدامات کیے گئے ہیں؟ پنجاب کی پوری بات کریں تو ہمیں ابھی بھی جو ہے وہاں پہ سہولتوں کا فقدان نظر آتا ہے، تو ہم تو اندرونی طور پہ اتنے کمزور ہیں۔
دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ انڈیا کی جو اندرونی سیاسی حالات ہیں ان کو دیکھ لیں. آپ پاکستان نہیں ہم صرف پاکستان کی بات کریں, ابھی ہم بیرونی ملک جا ہی نہیں رہے. کی بات کرتا ہوں جی میں بالکل آپ کی بات درست, ادھر ہی رہتے ہیں, وائڈ سائڈ پہ نہیں جاتے. دیکھیں سر, پاکستان میں پاکستان کی جو اپوزیشن لیڈرز ہیں, اپوزیشن پارٹیز ہیں, ان کا یہی کام ہے کہ وہ کرٹیسائز کریں اور مین میخ نکالیں. وہ بہتر طریقے سے کر رہے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, جو بات آپ نے فرمائی کہ سیلاب کے بعد کی جو صورتحال ہے, میں اس پہ بڑے ادب سے آپ کو یاد کرانا چاہوں گا کہ جب یہ ڈیزاسٹر آیا ہے اس وقت سے لے کے پاکستان کی جو بالخصوص صوبہ پنجاب کی اور صوبہ سندھ کی جو دونوں گورنمنٹ ہیں, انہوں نے بہت بہتر طریقے سے پرفارم کیا ہے. اور جو انفارمیشن تھی پنجاب کی گورنمنٹ نے اسی لیول کے حساب سے لوگوں کو ریسکیو کیا ہے اور اس کے بعد لوگوں کو سپورٹ کیا ہے. لیکن میں آپ سے یہ کہہ دوں, اس میں بالکل ہم لیٹ تو ہو رہے ہیں, ہماری گورنمنٹ لیٹ ہے تھوڑی سی, لیکن جب تک پورا بایو ڈیٹا ان لوگوں کا جن کا کس قدر جس چیز قدر نقصان ہوا ہے بایو ڈیٹا کلیکٹ نہ کیا جا سکے, اس وقت تک ہم ریلیف کے متعلق, مثال کے طور پہ فائنینشلی سپورٹ کے متعلق ہم اس وقت تک فیصلہ ٹھیک ہے. آصف باجوہ صاحب, آپ کا موقع بھی سامنے آ گیا, آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں. اس وقت ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کر چکے ہیں سلیم سنجوانی صاحب, تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے, اور دوسرے جانب ہمارے ساتھ راؤ عمران سلیمان صاحب موجود ہیں, جرنلسٹ بھی ہیں, سینئر جرنلسٹ ہیں. دونوں کو ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں. السلام علیکم سر. سر ظاہر یہ ابھی آپ نے جس طریقے سے سنا کہ کہا جا رہا تھا آصف باجوہ کی جانب سے کہ جی اپوزیشن کا کام صرف مین میخ نکالنا ہے, سچائی پہ سر کام کر رہے ہیں, مین میخ نکال رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں سر؟ دیکھیں, یہ جو بات کر رہے تھے, ہمارا سعودی عرب میں بڑا شاندار استقبال ہوا, بہت اچھے طریقے سے جو ہے نا رسپانس ملا. اور آپ مجھے یہ بتائیں کہ دیکھیں سعودی عرب میں مکہ شریف اور مدینہ شریف جو ہے مسلمانوں کے دل میں ہے, اور اس کی حرمت جو ہے ہم سے کئی خربوں گنا زیادہ ہے, اور اس حرمت کے اوپر جو ہے مسلمان جان قربان کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں. اس کے لیے کسی معاہدے کی, کسی ایگریمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. باقی رہے جو ان کے دیگر شہر ہیں, دیگر مقامات ہیں, وہاں کی حفاظت کے لیے انہوں نے اربوں ڈالرز کا جو ہے امریکی فوج سے معاہدہ کر رکھا ہے, جس کا بینیفٹ امریکی عوام کو مل رہا ہے. تو پاکستانی قوم کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ سعودیہ کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہو رہا ہے اس میں پاکستانی عوام کو کتنا فائدہ پہنچے گا. امریکی صدر کے استقبال کے لیے 15 ارب ڈالر, 10 ارب ڈالر اس کو صرف تحفے میں دینے کے لیے خرچ کیے جاتے ہیں. ایک تحفہ لے کے دیا جاتا ہے تو وہ بھی 15 ارب ڈالر کا ہے, اور جو ہے وہ استقبال میں دیگر اخراجات ہیں وہ سب الگ ہیں. تو اس کا تحفہ جب 15 ارب کا ہے تو کم از کم 20-25-30 ارب ڈالر کے اس کو اخراجات دیگر آئے ہوں گے. تو اس سے پاکستانی افواج جو ان کی حفاظت کے لیے ایگریمنٹ جن کا ہو رہا ہے, اس سے پاکستانی عوام کو کیا فائدہ پہنچے گا, اس کی بھی ذرا وضاحت ہونی چاہیے. پاکستانی قوم کو کیا فائدہ پہنچے گا اس کا. اور باقی مکہ اور مدینہ ہے وہ ہماری جان ہے, ہماری حرمت ہے, ہم بغیر کسی معاوضے کے, بغیر کسی اس کے لیے جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں. دوسری جانب سر یہ دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی طور پر میدان خالی نظر آتا ہے. بطور پہ ہم کچھ عوامی اگر دیکھیں کہ عوام کی طرف سے جو ہمیں اس وقت ردعمل نظر آتا ہے, وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ سیاسی طور پر اس وقت ہمیں کچھ کمی نظر آ رہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی کمی ہے اس وقت سیاسی طور پہ؟ کمی ہے, کیونکہ سیاسی طور پہ جو ایک غیر سیاسی حکومت مسلط ہے جو چوری کر کے مینڈیٹڈ آئی ہوئی ہے, تو سیاسی کمی تو آپ کو لگے گی. عوام کے مفادات کے اوپر کام ہوتے ہوئے آپ کو نظر نہیں آئیں گے, عوام کے مفادات کے اوپر ہوتے ہوئے آپ کو ایگریمنٹس نظر نہیں آئیں گے, اور نہ یہ عوام کو شو آف کیا جائے گا کہ ہم نے یہ ایگریمنٹ کیا جس سے یہ فائدہ پہنچا. ابھی تک صرف معدنیات کھیلا جا رہا ہے. یہ والی باتیں آپ اس سے پہلے بھی پروگرام میں کر چکے ہیں. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ پی ٹی آئی کی جماعت سے آپ کا تعلق ہے. ہمیں پی ٹی آئی جماعت اب ٹوٹی پھوٹی نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ کہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا تحریک انصاف کی قیادت بانی چیئرمین کو باہر نکالنے میں سنجیدہ ہمیں نظر نہیں آ رہی. ایسا ہے کوئی اس طرح کا سلسلہ؟ سر جہاں تک تعلق ہے کہ سنجیدہ نظر نہیں آ رہی ہے ان کو باہر نکالنے کے لیے, تو یہ آپ کی غلط فہمی ہے. پاکستان کے عوام جو ہے نا وہ اس میں جو ہے مین کردار ادا کریں گے خان صاحب کو چھڑانے کے لیے. صرف پی ٹی آئی اس میں کردار ادا نہیں کر سکتی. کیوں کہ پی ٹی آئی کے لیے جو ہے نا, آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں کس طرح 26 نومبر کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا, کس طرح اسٹیپ فائر کر کے ٹارگٹ کر کے کارکنوں کو شوٹ آؤٹ کیا گیا. اس طرح کسی جمہوری ملک میں نہیں ہوتا. حتیٰ کہ
डिक्टेटरशिप में भी इस तरह होते हुए हमने नहीं देखा कि टारगेट कर करके फायर कर करके पाकिस्तान की आवाम को मारा गया हो। तो इस तरीके के जो वाक़यात जो होंगे तो नेचुरली बात है इसमें जो है तर्ज जो इनकलाब है वो चेंज हो जाता है। ठीक है, अच्छा रॉ इमरान सुलेमान साहब के पास हम आ जाते हैं और ज़ाहिर ये जर्नलिस्ट भी हैं। सर आप किस तरीके से देखते हैं, अब हम देखते हैं बयानात में तज़ादात नज़र आते हैं। एक जानिब हरीमा खातून हम देखें कि उनकी जो सियासत के मामलात हैं या जो वो जो कम्युनिकेशन करती हैं वो, और अली अमीन गंडापुर जो कम्युनिकेशन करते हैं उसमें बड़ा तजाद नज़र आता है। ऐसे में अवाम दो तरह की हो गई। हमें ऐसा लगता है कि पीटीआई जमात जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होती हुई नज़र आ रही है। आप किस तरीके से देखते हैं सर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए अवाम नहीं, जो लोग पीटीआई के हामी हैं वो दो तरह से नहीं बल्कि कई हिस्सों में तकसीम हो चुके हैं। इमरान खान का बयानिया उस वक्त तकसीम हो जाता है कि जब 5 लोग इमरान खान साहब से जाकर मिलते हैं तो वो पाँचों के 5 अपनी अपनी आकर नई नई बातें पेश करते हैं। पब्लिक को जो इमरान खान को चाहती है इस वक्त इस बात का सही तरीके से अंदाज़ा नहीं कि आखिर बात बैरिस्टर गौहर की सुननी है, अलीमा खान की सुननी है, या अली अमीन गंडापुर जो है वो सही तर्जमानी कर रहे हैं इमरान खान साहब की। बात यह है कि आपस में दस्तो गिरवा होने की वजह से ही आज इमरान खान अभी तक जेल में मौजूद है। लेकिन इस बात को मानने की ज़रूरत है कि अगर ये लोग आवाज़ दें और पब्लिक ना आए वो एक अलग बात है, लेकिन ये ज़रूरी है कि अगर इमरान खान जेल से बाहर हो और वो आवाज़ दे तो वो तमाम जो पत्ते बिखर चुके हैं मैं समझता हूँ कि उन्हें यकजा होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये एक अलग बात है कि पीटीआई में इस वक्त शदीद तरीके का एक जो क़यादत का जो बुहरान है वो मौजूद है और लोग अपनी अपनी हाँक रहे हैं। और इमरान खान साहब को भी पता है कि मुझसे मिलने वाले अक्सर मेरी गुफ्तगू को आगे जाकर बेच देते हैं, या तो वो अपोजिशन के नाम पर मुझसे धोखा कर रहे हैं, हुकूमत के साथ मिले हुए हैं, या फिर वो यूट्यूबर्स को चीज़ें फराहम करने के लिए मुझसे मुलाकात करते हैं। तो इन मामलात के अंदर इमरान खान को न सिर्फ शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है लेकिन वो अंदर खाते से अपनी क़यादत को एक तरफ होने की भी बात करते हैं। पिछले दिनों उन्होंने महसूस किया कि ये अगर मेरे साथ मौजूद हैं तो क्या मैं इनको आवाज़ दूं तो ये असम्बली छोड़ देंगे। तो आपने महसूस किया कि कई देर के बाद जाकर उनके दूसरे बयान के बाद इस्तीफों का अमल शुरू हुआ। दूसरा, इमरान खान को अपनी क़यादत पर इस कदर एतमाद की कमी है उनको कि उन्होंने अपोजिशन लीडर और सेनेट के लिए जो अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया वो चकजई और वो मौलाना साहब हैं। क्या इनके अपने बंदों में इतना दमखम नहीं या इतना एतबार नहीं कि जिस पे इमरान खान खुद भी भरोसा कर सके? ठीक है। अच्छा, दूसरी जानिब आसिफ बाजवा साहब आप भी हमारे साथ मौजूद है लाइन पर, मुस्लिम लीग से आपका ताल्लुक है। सर आप किस तरीके से देखते हैं, जिस तरीके से अब हम देख रहे हैं कि जो पीटीआई के लोग हैं वो खुद उलझे हुए नजर आते हैं, एक जानिब क़यादत का फुक़दान नजर आता है, दूसरी जानिब का ये एक ऐसी पॉलिसी तो नहीं कि खास करके जो दूसरी पार्टीज हैं या दूसरी जो सियासी जमातें हैं उनको टफ टाइम देना है इसलिए सियासत में उलझा के रखा हुआ है? सर बात ये है, देखें यहाँ पे हमने अपनी अपनी राय देनी है। हर आदमी को फ्रीडम ऑफ स्पीच है, अपनी राय दे सकते हैं। बीइंग पॉलिटिकल लीडर, बीइंग पॉलिटिकल वर्कर एंड बीइंग स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस, मैं ये समझता हूँ, बीइंग वर्कर ऑफ PMLN, मैं ये समझता हूँ कि ये इन लोगों को पता नहीं, पीटीए वालों को, कि इनके साथ क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। मैं आपको अर्ज करूं, जिस शख्स का नाम बानी पीटीए इमरान खान न्याजी है वो एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के ऊपर काम कर रहे हैं। देखें, आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, जब ये केपी में किसी शख्स को कोई डेजिग्नेशन देते हैं तो उसके साथ उसकी जो सख्त तरीन उसका मुखालफ होता है उसके पीछे लगा देते हैं। मिसाल के तौर पे इन्होंने क्या किया वहां पे, और जो PSC के कमेटी के चेयरमैन बनाए उनको वो इनके अली खान अली के जो हैं गंडापुर के, वो अलीमीन के वो सख्त मुखालफ थे, उनको उनके पीछे लगा दिया। पंजाब में उन्होंने आलिया हमजा को ऑर्गेनाइजर बनाया और अलीमीन गंडापुर ने जो एक बहुत बड़ा इजलास किया लीडरशिप का लाहौर में, तो शी वाज नॉट इनवाइटेड इवन इन दैट मीटिंग, आलिया हमजा को। पंजाब में आप देख लें, आप कहीं भी देख लें, कहीं आप देखें, क्या इनके पास कोई शख्स नहीं है जो इनकी क़यादत कर सके, जो अपोजिशन लीडर बन सके। ये अपनी पार्टी को छोड़ के दूसरे बंदों को लेकर के आते हैं। ये एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है और उस थ्योरी का मतलब ये है कि इमरान न्याजी साहब ये चाहते हैं
کہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر جو ہے وہ صرف اس بات پہ بلیو کرے کہ پاکستان تحریک انصاف میں اگر کوئی لیڈر ہے تو وہ صرف اور صرف عمران ہے، باقی کوئی ایک دوسرے درجے کی تیسرے درجے کی قیادت نہیں ہے۔ ایون کے ٹھیک ہے، بہت شکریہ آصف باجوہ صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ کا موقف سامنے آ گیا ہے۔ کیا کہیں گے؟ ہمارے ساتھ راؤ عمران سلیمان صاحب موجود ہیں، کیا کہیں گے؟ واقعی میں صرف ایک ہی وہ لیڈر ہے جس کی قیادت میں پوری جو پارٹی ہے اور جو پوری عوام ہے وہ ساتھ نکلے گی؟ ادروائز کوئی بھی اگر قیادت کا حصہ بنتا ہے تو وہ سمجھ لیں کہ وہ اس لسٹ میں ہے ہی نہیں۔ جو بالکل ایسا ہی ہے۔ ہاں بھی اچھی بات تو یہ کہ پی ایم ایل این سے ان کا تعلق ہے اور انہوں نے یہ بات کہی کہ عمران خان کی قیادت جو ہے وہی اصل قیادت ہے۔ جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں۔ ٹھیک، یہ جو بات کر رہے آج شام کو رانا ثناء اللہ صاحب نے دیکھا کہ ہم نے بھرپور کوشش کی دبانے کی اس باہر کی قیادت کو، اس کو اندر کر دے، اس کو گھروں میں رکھیں یا باہر لے آئے، ان سے ہمارے ذات کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لیکن ایک شخص کا جو قلم ہے، جو بیانیہ ہے، اگر وہ جیل میں بیٹھ کر بات کرتا ہے، اور وہ بات کہاں سے کر رہا ہے، اگر وہ کرتا ہے تو جو پابندیاں ہم نے لگا دی ہیں سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر، خاص طور پر ٹویٹر پر، اس کے معاملات کی ایک حد ہے ہماری، اس حد کو کراس نہیں کرنا، لیکن اس کا بیان دنیا کے سارے ممالک کو جا کے ٹچ کرتا ہے۔ تو یہ ان کے لیے ایک بڑا معاملہ ہے کہ اس کا ایک طرف بیانیہ اور یہ قیادت کی روزانہ کی پریس کانفرنس ایک طرف، تو لہذا فیصلہ یہ کیا گیا کہ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ اب کسی طریقے سے بند کر دیا جائے، یہ معلوم کیا جائے یہ کہاں سے اس کو ہینڈل کیا جا رہا ہے۔ آج میں آپ کو بتا دوں اس کی ضرورت دو طریقے سے پیش آتی ہے۔ ایک تو وہ خوف ہے جو ان کو جینے نہیں دے رہا کہ ابھی تک یہ شخص جیل میں جانے کے باوجود بھی ہمارے نیندوں میں کیوں آتا ہے، ہمارے خوابوں میں کیوں آتا ہے، ہمیں کیوں ڈسٹرب کرتا ہے یہ۔ دوسری بڑی بات یہ ہے کہ آج سے ٹھیک 7 دن پہلے عمران خان صاحب نے آرمی چیف کا براہ راست نام لے کر اپنا یہ سلسلہ شروع کیا تھا۔ اب روزانہ صبح جو ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر جو پہلی پوسٹ ہوتی ہے وہ عاصم منیر صاحب کا نام لے کر ہوتی ہے۔ وہ انہیں پرچون پر جو مہنگائی ہے آٹے گھی کے اوپر اس کا ذمہ دار بھی ٹھہراتے ہیں، جمہوریت کی تباہ کاری، حتیٰ کہ وہ شاید صبح کا بیان یہ دے دے کہ اللہ تعالیٰ نے جو عذاب ہمیں بھیجا ہے سیلاب کی صورت میں وہ بھی عاصم منیر کی وجہ سے ہے۔ تو ساری ہی معاملات ان پر ڈالے جا رہے ہیں روزانہ اس ڈر و خوف کی وجہ سے، لہٰذا اس کو روکنا فوج کا کام نہیں بلکہ یہ ہمارے سول حکومت کے اداروں کا کام ہے۔ اس لیے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم تک تو یہ بات ٹھیک تھی، لیکن اب یہ چونکہ اداروں میں نام لے کے کریں لہذا فوری طور پہ اس کو قابو کیا جائے۔ ٹھیک ہے، سلیم سیچوانی صاحب کیا کہیں گے؟ متفق ہیں اس بات سے؟ دیکھیں، جو موجودہ گورنمنٹ جو کہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، جو اس کو سپورٹ کر رہا ہے، جو اس کو لایا ہے، تو عوام کا مجرم ہے، چاہے وہ کوئی بھی نام ہو، ناموں سے فرق نہیں پڑتا۔ بات یہ ہے کہ جس سے عوام کے ووٹوں کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈال رہا ہے وہ مجرم ہے۔ عوام یہ کہتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ خاص کر کے پی ایم ایل این کو یا جو اس وقت حکومت میں لوگ موجود ہیں ان کو چاہیے تھا کہ وہ نیازی صاحب کی جانب جو ہے وہ ہاتھ بڑھائیں، ہاتھ ملائیں، لیکن وہ اس لیے ہاتھ نہیں ملا رہے، ان کو ڈر ہے کہ ان کا اقتدار چلا جائے گا۔ کیا یہ بات صحیح ہے؟ سر، ایک جعلی اقتدار پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو تو یہ خوف رہے گا ہر وقت کہ ہمارا اقتدار کب جائے گا، کب جائے گا، کب جائے گا۔ عوام کی اگر ان کے ساتھ طاقت ہوتی تو ان کو یہ خوف نہیں ہوتا، مگر عوام کی طاقت ان کے ساتھ نہیں ہے۔ دوسرا یہ جو پی ٹی آئی کے لیڈروں کا جو یہ بات کر رہے تھے بھائی، تو آپ دیکھیں پی ٹی آئی کی تمام لیڈرشپ کو ٹارگٹ بنایا جاتا ہے۔ کتنی لیڈرشپ کو تنگ کر کے، ان کے اوپر جھوٹے مقدمات کر کے، بیانات لے کے، اور ان کو تمام مقدمات سے بڑی کیا گیا۔ سر، آپ کے دور میں بھی تو ایسا ہوا تھا، آپ کے دور میں بھی ہم نے دیکھا کہ مقدمات بنائے گئے، چاہے وہ مریم نواز صاحبہ ہوں، پوری قیادت کو جیل میں ڈالا گیا۔ اب وہی پورا سلسلہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی بھی جماعت کے ساتھ وہی سب کچھ ہو رہا ہے جو پہلے آپ نے ان کی جماعتوں کے ساتھ کیا ہے۔ اس دور میں باجوہ صاحب کو باپ کہا جاتا تھا۔ مقدمات میں فرق ہے۔ ٹھیک، تمام تر کوششوں کے باوجود، تمام تر ہٹ کرنے کے باوجود، 200 سے زیادہ مقدمات درج کرنے کے باوجود، آپ مجھے بتائیں کہ خان صاحب کے اوپر کون سے مقدمہ کرپشن کا یہ درج کر سکے؟ جبکہ تمام تر ثبوت ہونے کے باوجود کہ شہباز شریف کرپشن کے اندر ملوث ہے، تمام تر ثبوت ہونے کے جب میری یہاں تو کیا لنڈن میں بھی پراپرٹی نہیں ہے، تمام پراپرٹیاں نکل کے آ گئی۔ شہباز شریف حدیبیہ پیپر مل کے وکٹڈ مجرم ہے،
मगर आप देख लें आज वज़ीर आज़म बनवा के इसको बिठाया गया है, कौम के ऊपर मुसलत किया। नवाज शरीफ लंदन में प्रॉपर्टियां लेके बैठे हुए, जनरल बाजवा लंदन में प्रॉपर्टियां लेके बैठे हैं, और सैकड़ों दर्जन चीफ जस्टिस और ब्यूरोक्रेट जो है वो विभिन्न ममालिक में प्रॉपर्टियां लगा के बैठे हैं। पाकिस्तान के कौम का खून निचोड़ा जा रहा है, पाकिस्तानी कौम को दबाया जा रहा है और कोई पूछने वाला नहीं है। सर आपका जो बयानिया ना कि बिठाया जा रहा है, इसका मतलब फिर अगर 2018 की बात करें तो उसमें भी फिर बिठाया गया। फर्क है, कोई चीज हाँ फर्क है। 2018 में आपकी बात में मैं आपकी बात के 50% हिस्से से मुतफिक हूँ ठीक कि 50% आप 50% मैं मुतफिक हूँ कि हाँ भाई बिठाने में ये मुलविस थे, मगर दूसरी तरफ अवाम की मुकम्मल सपोर्ट भी इनके साथ थी, खान साहब के साथ, और मुकम्मल सपोर्ट को इसको कम करने के लिए इस्तेमाल किया उन्होंने, ताकि अवाम खान साहब की लूली लंगड़ी हुकूमत कायम हो और किसी भी वक्त वो गिरा सके। क्योंकि खान साहब से ऊपर इनको ट्रस्ट नहीं था, उनको डर था कि ये ऑनेस्ट आदमी है, ये हम लोगों की चोरियों को भी बेनकाब करेगा, छोड़ेगा नहीं। और आपके सामने सबसे पहले IPPs के ऊपर हाथ डाला खान साहब ने। IPPs के अगर हाथ न डाला होता उन्होंने और 145 के ऊपर उसको रोका नहीं होता डॉलर को, तो आज पाकिस्तानी कौम के पास डॉलर नहीं होते कि वो पे ऑफ कर सकती IPPs की। IPPs के कितने खतरनाक एग्रीमेंट किए गए जो 20,000 कैपेसिटी की मर्द में दिए जा रहे हैं, जो हम इस्तेमाल नहीं कर रहे, जो हम यूज़ नहीं कर रहे, उसके भी पेमेंटें दी जा रही हैं। और पाकिस्तानी कौम भुगत रही है सर ये तमाम तमाशे, और उन वो तमाशे खड़े करने वालों के लिए जिन्होंने पाकिस्तान को गुर्बत की लकीर से नीचे डाला, उनको लाके हुकूमत में मुसल्लत करने वाले को क्या हम मुल्क वतन दुश्मन नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे सर? सही, वतन दोस्त तो हम इनको नहीं। दूसरी जानिब हमारे साथ मौजूद है इमरान सुलेमान साहब। राव साहब क्या कहेंगे? सर 2010-12 में IPPs और पता नहीं इस तरह के कितने मंसूबे जो जरदारी साहब या नवाज शरीफ साहब के दौर में शुरू हुए, जिनको 2014 के अंदर इन्होंने बतौर एहतजाज के तौर पर इनको गिनवाया भी था। लेकिन मैं सिर्फ इतना पूछना चाहता हूं कि जब आपको हुकूमत मिली 2018 में, तो उस वक्त आपने इन चीज़ों को ख़त्म क्यों नहीं किया? क्या इस हथियार के तौर पर रखा कि जब हम चले जाएंगे तो बाद में इस्तेमाल करेंगे? जब आपके पास इख्तियारात थे तो आप इसको ख़त्म करते। और ये IPPs के कुछ लोगों ने सरेंडर किया आवाम की खातिर, कुछ लोगों ने उसको कहा कि हम पब्लिक की खातिर इसको ख़त्म करते हैं, तो वो भी इसी गवर्नमेंट पे हुआ, इन्हीं के दौर में हुआ। तो लिहाजा इस बात को तस्लीम किया जाएगा कि इमरान खान के दौर के अंदर अगर ये मीडिया पर पाबंदी है तो उसके दौर में भी थी, उसमें भी सहाफ़ियों को भरी महफिल के अंदर थप्पड़ तक मारे गए हैं। और ये जो जिन मामलात के ऊपर जिस पाबंदी की भी आप बात करें, यहाँ तक कि इमरान खान साहब के दौर के अंदर बड़े बड़े स्कैंडल्स आए हैं। आपने बुजदार साहब का उठा कर देख ले। अगर आप मुकदमात की बात करें तो यही राना सनाउल्लाह साहब जो आज इसके अकाउंट को बंद करने की बात कर रहे हैं, इसको किस तरीके से एक इल्ज़ाम में फंसाया गया, जिसको पूरी दुनिया ने बाद में तस्लीम भी किया कि ये इनको फंसाने की एक साजिश थी। तो इस बात को मानने के इंतकामी सियासत और इंतकामी रवैया आपके अंदर भी मौजूद थे, और इस बात को भी मानने के लाके बिठा दिया, उसको चढ़ा दिया, उसको बिठा दिया, उसको घटा दिया। खुदा की कसम उठा के कह रहा हूं, अगर बाजवा का हाथ ना आता तो फिर भी इमरान खान नहीं आता। ये इतने शातिर किस्म के लोग, शरीफ खानदान या जिसको हम जरदारी कहें, इनके बने बनाए वोट है, ये मुर्दा लोगों के वोटों से भी जीतना जानते हैं। ये बात को तस्लीम करें कि पाकिस्तान के क़याम पाकिस्तान से लेकर 40 साल के अंदर जमहूरियत नहीं है, बल्कि आमरीत ही आमरीत रही है। यही लोग फैसला करते हैं किसको आना किसको नहीं आना चाहिए। अगर इमरान खान साहब आज इस बात को तस्लीम करें तो आज भी वो बाहर आ सकते हैं इस बात को, लेकिन वो इस बात को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। वो नेपाल और बांग्लादेश की तर्ज पर एक नई चीज को चाहते उठाकर अवाम बाहर फेंक दो और मुझे बाहर निकाल ले। इसके लिए इनकलाबी क़यादत का होना जरूरी है। लेकिन जेल में बैठकर जिस तरीके से वो यूटर्न लेने आज तो कुछ अर्से पहले वो चाहते थे पाक फौज के साथ मिलकर बातचीत की जाए। आपने सवाल इनसे किया कि हुकूमत से हाथ मिलाने के लिए इमरान खान समझते हैं कि इस हुकूमत में इतने दम ही नहीं है कि मेरे साथ हाथ मिला और मेरा काम कर सके। उसे पता मेरे रिहाई कहां से मुमकिन होगी, वो उन्हीं के साथ चाहते हैं। लेकिन इस तरह नहीं हो सकता कि आप आने जाने वालों के साथ झगड़ना शुरू कर दें, उनके साथ लड़ना शुरू कर दें। इसके लिए आपको अपने रवैयों में तब्दीली लाना होगी, अपने लोगों के लिए तब्दीली लाना होगी। एक सहाफी बीच में एक छोटा सा नुक्ता लेकर आया था, आपने उसके अकाउंट के ऊपर ऐसा सिलसिला शुरू कर दिया, दुनिया में सब बदनामी से दो चार कर दिया। रास्ता निकलता है तो निकलने दें, आप अपने लोगों को भी लगाम डालें, कुछ सब्र करें। आप देखें कि ये 2-2.5 साल का अरसा बीता, किस वजह से बीता। आप अपने अल्फाजों को बंद करें, आप तहजीब एक दूसरे का अदब एहतराम करें। वो रास्ता लेकर आया था। गैर महज़ब अल्फाजों के लिए हाँ। मैं तो माजरत चाहूंगा, जिस तरीके से आपने इस्तेमाल किया, मैं चाहूंगा कि इसके लिए माजरत बनती है। बड़ी गलत सी जो है सिचुएशन हो जाती है। इस सूरत हाल को थोड़ा सा जज्बात को कंट्रोल करके हमें अखलाकियात के ऊपर जो है ना फोकस करना होता है। सर क्या कहेंगे, आपने सब कुछ सुन लिया। सर अभी देखें, मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही कहा था कि तर्ज में फर्क है, मुकदमात की तर्ज में फर्क है। क्वांटिटी तो खान साहब के ऊपर ज्यादा है, मगर तर्ज में फर्क है कि झूठे मुकदमात हैं और क्लियर नजर आ रहे हैं और आपके सामने के साफ नजर आ रहे हैं कि झूठे हैं। अरशद शरीफ समेत कई सहाफी शहीद हो चुके हैं,
مگر اس کے بارے میں کوئی ان کی زبان نہیں کھلی. صحافی ہمارے درجنوں صحافی آج بیرون ممالک میں جانے پہ مجبور ہو گئے. اپنا وطن چھوڑ کر وہ آج بھی چاہتے ہیں وہ آئیں اپنے ملک کے اندر قوم کی خدمت کریں, مگر وہ اپنا وطن چھوڑنے کے اوپر مجبور ہوئے. اور آپ کے سامنے اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. صحافیوں کو تھپڑ مارا گیا تو یہاں پہ تو صحافیوں کو تذلیل کی گئی, ان کو تو ننگا کر کے مارا گیا, اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی. آج تک تو ایسا کبھی نہیں ہوا کہ صحافیوں کو ننگا کر کے مارا گیا ہو. اور آپ کے سامنے فاروقی صاحب نے اور دیگر اس چیزوں کا اعتراف کیا ہے کہ ہمارے ساتھ میں یہ سلوک کیا گیا. آپ بتائیں اس طریقے کی حکومت جو 2 نمبر طریقے سے آئی ہے اس کو آپ کس طرح سے کمپیٹ خان صاحب کی حکومت سے کر سکتے ہیں, جس نے 3.5 سال کے اندر جی ڈی پی آپ کی 6.1 پہ پہنچا دی, جنہوں نے جب حکومت گئی تو $18 ارب جو ہے وہ قوم کے خزانے میں تھے. آج قوم کے خزانے میں جو وہ سعودی عرب, یو اے ای اور چائنا کے پیسے پڑے ہوئے ہیں, قوم کا خزانہ خالی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ جو ٹیکسوں کی مد میں جو جس طریقے سے قوم کو نچوڑا گیا ہے, بجلی کی قیمت جس طریقے سے مہنگی کی گئی ہے, تو وہ سب باتیں جو وہ ختم ہو گئی. گیس کی قیمت 1000 گنا بڑھا دی گئی, وہ سب باتیں ختم ہو گئی. آج عوام اپنے بجلی کے بلوں میں بچوں کی تعلیم کے اخراجات پورے کرنے کے لیے نہیں, آج 12 کروڑ لوگ جو ہے غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے, اور اس کے لیے کسی کو بات کرنے کی فرصت نہیں. خان صاحب کے اوپر جھوٹے الزامات لگا لیں تو اس کے لیے درجنوں اینکر تیار ہوں گے جو ٹی وی پہ بیٹھے ہوں گے. مگر بہت شکریہ سلیم سچوانی صاحب, تحریک انصاف سے آپ کا تعلق تھا. بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے ساتھ موجود تھے کیونکہ وقت بہت ہی مختصر تھا. راؤ عمران سلیمان صاحب, آپ کا بھی بہت شکریہ. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ سلمان رحمان, ماریہ اقبال ترانہ پیپلز پارٹی سے جن کا تعلق تھا, آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھی. بہت شکریہ. آصف باجوہ صاحب مسلم لیگ نون سے تعلق تھا. پروگرام میں اب وقت ہوا ہے کیونکہ ظاہری اب اجازت لیں گے, لیکن اس سے پہلے یہی بتانا چاہیں گے کہ الزام تراشی کی سیاست سے باز آ کر باہر نکلنا ہوگا, اور سیاست معاملات کو استحکام دینے کے لیے سب کو مل بیٹھ کر ہاتھ ملا کر ایک بار پھر یکجہتی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, اور جاتے جاتے کہوں گا زندگی اور حالات میں دیر ساتھ, تو کل ہوگی آپ سے پھر ملاقات. خدا حافظ.